खतरे की घंटी। क्या AI वही कर रहा है जिसे हम दज्जाल कहते हैं? द डिजिटल ट्रैप, द डिजिटल प्रिजन। हम ऐसे दौर में जी रहे हैं जहां डिजिटल दुनिया ने इंसानियत को चारों तरफ से घेर लिया है। ये सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं, ये एक सोचा समझा हुआ जाल है। बहुत लोग इसे इनोवेशन कहते हैं, लेकिन क्या ये उसी अल्टीमेट डिसेप्शन की तैयारी तो नहीं? वो आखिरी फितना जिसे हम मसीह दज्जाल के नाम से जानते हैं। आज हम उसी सच को बेनकाब करेंगे जो आपकी डिजिटल जिंदगी के पीछे छुपा बैठा है। इंसानियत का जवाल, क्रिएटिविटी की कुर्बानी पहली निशानी है। इंसानी रूह का जवाल। फितना का मतलब होता है एग्ज़ाम, और सबसे बड़ा एग्ज़ाम वही है जब हमारी अपनी सलाहियतें हमसे छीन ली जाए। द लॉस। जब हर सोच, हर कला, हर नया आइडिया एक मशीन के कब्जे में चला जाए, तो इंसान क्या रह जाता है? सिर्फ एक स्पेक्टेटर। AI वो काम सेकंडों में कर देता है जो इंसान घंटों में करता था। कहानियाँ, डिज़ाइन, प्रोग्रामिंग, सब। नई नस्लें मेहनत करना भूल रही हैं। जब आपके जहन की ताकत AI के हाथ में हो, तो क्या आप अपनी आज़ादी की कीमत नहीं चुका रहे? यही है फितना, AI, जो इंसान को सुस्त, बेअसर और निकम्मा बना रहा है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको आपके अपने चैनल हमज़दान ऑफिशियल ज़ात से मिलवाना चाहती हूँ। यह वह जगह है जहाँ हम छिपी हुई सच्चाइयाँ बेझिझक सामने रखते हैं। हमारा मकसद सिर्फ खबरें दिखाना नहीं, बल्कि हर बड़े बदलाव, हर घटना, हर संकेत की गहराई को समझाना है। चाहे वो AI हो, दुनिया की पॉलिटिक्स हो, या आखिरी वक्त की निशानियाँ। अगर आप भी बेबाक सोच रखते हैं और सच्चाई जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपका एक क्लिक हमें यह ज़रूरी काम जारी रखने की ताकत देता है। झूठी जन्नत, द इल्यूजन। मैट्रिक्स अब लौटते हैं असली खतरे पर। खतरा वहीं शुरू होता है जहां इल्यूजन, धोखा, हकीकत से ज़्यादा प्यारा लगने लगता है। दज्जाल की पहचान ही है उसकी झूठी जन्नत, और झूठी दोजख दज्जाल का ज़्यादातर फितना इल्यूजन होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वह लोगों को धोखे से गुमराह करेगा। सही मुस्लिम उसके साथ ज़बरदस्त धोखेबाजी की ताकत होगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वह जन्नत और जहन्नम जैसा दिखाएगा, लेकिन उसकी जन्नत असल में जहन्नम होगी। सही ही बुखारी हदीस। आए मेटावर्स और विजन हेडसेट्स क्या करते हैं? ये आपके दिमाग में एक झूठी दुनिया खड़ी कर देते हैं। आपकी असली जिंदगी चाहे दुखों से भरी हो, लेकिन वर्चुअल दुनिया में आप ही मालिक हैं। और रिश्तों का क्या, जब AI आपका परफेक्ट पार्टनर बना दे, परफेक्ट बातें, परफेक्ट रिएक्शन, तो इंसान असली रिश्तों की मुश्किलों से भागने लगता है। वो खुद कहेगा, मुझे हकीकत नहीं, मेरा इल्यूजन चाहिए। यही असली रिश्तों का कत्ल है। यही डिसेप्शन की वो स्टेज है जो दज्जाल के फितने की ज़मीन तैयार कर रही है। नशे का जाल, ब्लाइंड फॉलोअरशिप। हम एडिक्ट हो चुके हैं, हम डिपेंडेंट हो चुके हैं। हमें पता है ये एडिक्शन है, फिर भी इसे छोड़ नहीं पाते। पहले एडिक्शन स्मार्टफोन्स का था, अब वर्चुअल रियलिटी का हो रहा है। सोचिए, जब एक डिजिटल मिसाइल आएगा जो इस पूरी टेक्नोलॉजी पर कंट्रोल रखेगा, तो उसकी बात कौन नहीं मानेगा? इंसान की हालत शराबी जैसी हो जाएगी। होश में होते हुए भी नशा पी लेता है। हम जानते हैं ये बुरा है, फिर भी डिजिटल नशा छोड़ नहीं पाते। वही नशा, वही डिपेंडेंसी दज्जाल लोगों पर हुकूमत करने के लिए इस्तेमाल करेगा। उसकी झूठी जन्नत लोगों को अंधा बना देगी। दज्जाल शख्स या सिर्फ टेक्नोलॉजी? तो क्या दज्जाल सिर्फ टेक्नोलॉजी है? नहीं, दज्जाल सिर्फ टूल्स नहीं, वह एक इंसान होगा, एक असली मौजूद शख्स। दज्जाल एक इंसान होगा, जादूगर नहीं, असली शख्स। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल एक जवान आदमी होगा। सही मुस्लिम टेक्नोलॉजी उसका हथियार होगी, इल्यूजन उसकी चाल होगी, और कंट्रोल उसकी ताकत। उसके पास ऐसे करिश्मे होंगे जो लोगों को खुदाई ताकत का धोखा देंगे। पहचान, द मार्कर। लेकिन अल्लाह ने हमें उसकी पहचाना दी है। वह एक इंसान होगा जिसकी एक आंख बाहर निकले हुए अंगूर की तरह होगी। टेक्नोलॉजी तो नींव तैयार कर रही है, लेकिन आखिरी फितना उस शख्स के आने से ही पूरा होगा। द रियल थ्रेट आज ग्लोबल फैमिन,
علاقائی لڑائیاں اور بدلتی دنیا، یہ سب آخری وقت کی نشانیوں کا حصہ ہے۔ سوال صرف اتنا ہے، کیا ہم ڈیجیٹل نشے سے باہر نکل پائے ہیں تاکہ جب وہ آئے تو ہم پہچان سکیں؟ جاگو اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ قرآن میں دجال کا ذکر، قرآن میں دجال کا نام سیدھے طور پر نہیں لیا گیا، لیکن فتنوں، امتحان اور دھوکے والے سمے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ قرآن کی آیتیں جو دجال کے فتنے کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ نمبر 1، سورہ الکہف، اس میں بتایا گیا ہے کہ دنیا کے آخری دور میں زمین پر افراتفری اور فتنے پھیلیں گے۔ کچھ علماء اسے دجال کے فتنے سے جوڑتے ہیں۔ نمبر 2، سورہ الانعام، سورہ 6 آیت 158، اس آیت میں بتایا گیا ہے کہ کچھ بڑے سائنس آئیں گے۔ علماء کہتے ہیں کہ دجال، سورج کا پشچم سے نکلنا اور دابۃ الارض اسی میں شامل ہے۔ نمبر 3، سورہ فصلات، سورہ 41 آیت 54، اللہ کہتا ہے کہ انسان کو اپنے اندر اور آسمان میں نشانیاں دکھائیں گے۔ بڑے ظاہر سائنس میں دجال بھی شامل ہے۔ قرآن کا انداز یہ ہے کہ دجال کا نام لیے بنا اس سمے کے فتنوں اور بڑے امتحانوں کا ذکر کرتا ہے۔ دجال کی پوری جانکاری حدیث میں دی گئی ہے۔ حدیثوں میں دجال کا پورا حلیہ بتایا ہے، سب سے وجہ کلیئر اور پورا ذکر ملتا ہے۔ نمبر 1، دجال ایک انسان ہوگا، جادوگر نہیں۔ اصلی شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال ایک جوان آدمی ہوگا۔ صحیح مسلم۔ نمبر 2، اس کی ایک آنکھ خراب ہوگی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی ایک آنکھ انگور کی طرح باہر نکلی ہوئی ہوگی۔ صحیح بخاری دوسری حدیث میں ہے، وہ ایک آنکھ سے محروم ہوگا اور دوسری آنکھ دھندلی ہوگی۔ نمبر 3، اس کے ماتھے پر کافر لکھا ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے ماتھے پر کفر لکھا ہوگا۔ ہر مومن اسے پڑھ لے گا، چاہے وہ پڑھا لکھا نہ ہو۔ صحیح مسلم۔ نمبر 4، اس کے ساتھ زبردست دھوکے بازی کی طاقت ہوگی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت اور جہنم جیسا دکھائے گا، لیکن اس کی جنت اصل میں جہنم ہوگی۔ صحیح ہے بخاری۔ نمبر 5، وہ بارش برسائے گا، زمین اگائے گی، لیکن سب دھوکہ حدیث۔ وہ بادلوں کو حکم دے گا تو بارش ہوگی، زمین کو کہے گا تو چیزیں اگیں گی۔ صحیح مسلم۔ لیکن یہ اللہ کی اصلی تخلیق نہیں بلکہ دھوکہ ہوگا، ایک فتنہ۔ نمبر 6، اس کے پاس بہت تیز ٹریول کی طاقت ہوگی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تیز آندھی کی طرح پوری دنیا کا چکر لگائے گا۔ صحیح مسلم۔ نمبر 7، وہ 40 دن رہے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال 40 دن دنیا میں رہے گا۔ پہلا دن 1 سال جیسا، دوسرا دن 1 مہینے جیسا، تیسرا دن 1 ہفتے جیسا اور باقی دن عام دنوں کی طرح۔ صحیح مسلم۔ نمبر 8، سب سے زیادہ لوگ اس کے دھوکے میں کون آئیں گے؟ حدیث نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتیں، کمزور ایمان والے، سانسارک لالچ والے لوگ۔ صحیح بخاری۔ نمبر 9، دجال کا زیادہ تر فتنہ ایلیوژن ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ لوگوں کو دھوکے سے گمراہ کرے گا۔ صحیح مسلم۔ نمبر 10، دجال کہے گا کہ وہ خدا ہے۔ حدیث وہ کہے گا میں تمہارا رب ہوں۔ صحیح مسلم۔ مومن اسے ترنت پہچان لیں گے۔ نمبر 11، مسلمان اس کے فتنے سے کیسے بچیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ الکہف پڑھنا، پہلی 10 آیتیں یا آخری 10 آیتیں دجال کے فتنے سے حفاظت دیتی ہیں۔ صحیح مسلم۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعے کے دن سورہ الکہف پڑھے اس کے لیے ایک جمعہ سے اگلے جمعہ تک نور، روشنی پھیلا دیا جاتا ہے۔ سورہ الکہف پڑھنے والا انسان اللہ کی طرف سے 1 ہفتے تک دین، ایمان اور راستہ حق پر قائم رہنے کی توفیق پاتا ہے۔ سورہ الکہف کی آیتیں دل میں توحید کو مضبوط کرتی ہیں اور عقیدہ کو اتنی طاقت دیتی ہیں کہ انسان دجال کے جھوٹے دعووں میں نہیں پھنستا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال مدینہ اور مکہ میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ صحیح بخاری۔ نمبر 12، اس کا قتل عیسیٰ علیہ السلام کریں گے۔ حدیث نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیسیٰ ابن مریم اتریں گے اور دجال کو لط کی جگہ قتل کریں گے۔
صحیح मुस्लिम हदीस, यही उसका एंड होगा। तब तक के लिए दज्जाल रेडी है हमें धोखा देने। क्या आप रेडी हैं खुद को बचाने? लाइक एंड सब्सक्राइब।